बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौत के बाद क्या होगा, ये जवाब भी अल्लाह ने दिया है कि क़यामत के दिन क्या होगा। नाजरीन, बहुत से लोग कहते हैं कुछ भी नहीं होगा, मर गए, मिट्टी हो गए। कभी कोई कब्र से निकल के आया कि फलाह जगह पर कब्र फटी और आदमी निकल के बाहर आ गया? कौन आया है? आज तक कोई नहीं आया। हम भी मर के वापस नहीं आएंगे। जब हड्डियां भी चूरा चूर हो गई, बिल्कुल सुरमा हो गई, अब उसे कौन जिंदा करेगा? एक मर्तबा आस बिन वाइल आया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और इसके हाथ में पुरानी हड्डी थी जो बिल्कुल नरम थी। तो इसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हड्डी को ऐसे मसला तो वो बिल्कुल सुरमा बन गई। इसको फूंक मारी तो वो हवा में उड़ गई। तो आस कहने लगे, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या तेरा रब इसे जिंदा करेगा? तो अल्लाह ताला ने फौरन जिब्राइल उतारा, कहा इस कमबख्त को बता कि देखो, इसको जिसको मैंने गंदे पानी से बनाया आज मुझसे झगड़ा कर रहा है और मुझसे दलीलें मांगता है और मुझे मिसालें देता है और मुझे कहता है इस पुरानी हड्डी को कौन जिंदा करेगा जो सुरमा बन गई। अल्लाह ताला फरमाता है कि इसे बताओ, इसे वो जिंदा करेगा जिसने इसे बनाया और पैदा किया था। हर मखलूक पर इसकी नजर है, किसी एक से भी और एक लम्हे के लिए भी अल्लाह गाफिल नहीं है। एक जर्रा भी अल्लाह की नजर से छुप नहीं सकता। जिधर जाते हो चले जाओ, अल्लाह खींच के वापस लाएगा, अपने सामने खड़ा करेगा। तो मौत के बाद क्या है? तो अल्लाह ताला फरमाता है, मेरे सामने कुल कायनात है, एक एक को मौत आएगी और एक दिन मारूंगा सबको। एक दिन उसने होना है, उसे रोक कोई नहीं सकता, उसे झुटला कोई नहीं सकता। कुछ ये ऐसे होगा कि जमीन में जलजला होगा और पहाड़ थरथराएंगे और रेजा रेजा हो जाएंगे। ये एक दिन आने वाला है, आसमान फटेगा, हर शय को अखाड़ दी जाएगी। अल्लाह पाक फरमाते हैं कायनात की कि हर चीज को मिटा दूंगा, खत्म कर दूंगा, कुछ बाकी नहीं छोड़ूंगा। हर शय को फना है, एक हमारे रब को बका है, बाकी सबको मौत है। सबको मौत देकर फिर अल्लाह मुल्कुल मौत से पूछेगा कौन बाकी है। हालांकि अल्लाह को पता है कौन बाकी है। जमीन वाले मर गए, आसमान वाले मर गए, पीछे रह गए चार फरिश्ते जिन्होंने अर्श को पकड़ा हुआ है। तो अल्लाह ताला पूछेगा कौन बाकी है? मौत का फरिश्ता कहेगा या अल्लाह, ये फरिश्ते बाकी हैं। तो अल्लाह ताला फरमाएंगे। तो दोस्तों, अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे इस चैनल अवैस इस्लामिक वर्ल्ड को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी जल्दी से सब्सक्राइब के बटन को दबा दें और हौसला अफजाई के लिए वीडियो को सिर्फ एक लाइक कर दें और कमेंट्स में अल्लाह ताला के 99 नामों में से सिर्फ एक नाम सवाब की नीयत से जरूर लिख देना और बेल आइकन को दबाना भी मत भूलिएगा। अर्श के फरिश्तों को मौत दे दो तो अर्श के फरिश्तों को भी मौत आ जाएगी। फिर अल्लाह ताला कहेगा कौन बाकी है? तो हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम कहेंगे या अल्लाह, ये जिब्राइल, मिकाइल, इसराफील और तेरा गुलाम बाकी है। तो अल्लाह ताला फरमाएगा जिब्राइल, मिकाइल को भी मौत दे दो। तो अल्लाह का अर्श बोल पड़ेगा या अल्लाह, जिब्राइल, मिकाइल को बचा लो। तो अल्लाह ताला फरमाएंगे चुप हो जाओ, मेरे अर्श के नीचे सबको मरना है। तो अल्लाह फिर पूछेंगे अब कौन बाकी है? हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम कहेंगे या अल्लाह, इसराफील और तेरा गुलाम। इसराफील के हाथ में वो सूर है जिसे वो फूंक रहा है। तो अल्लाह ताला कहेंगे इसराफील भी मर जाए, इसराफील को मौत आ जाएगी। फिर अल्लाह पूछेगा अब कौन बाकी? तो अब मुल्कुल मौत की टांगे कांपने लग जाएंगी, सबकी रूह निकालने वाले की बारी आ गई। मौत का फरिश्ता कहेगा या अल्लाह, बस अब तो ऊपर तू है और नीचे मैं हूं। तो अल्लाह हुक्म देगा मर जा, क्योंकि तू भी मेरी एक मखलूक है। तो मुल्कुल मौत एक चीख मारेगा, ऐसी चीख मारेगा कि जमीन आसमान होते तो फट जाते, लेकिन वो पहले ही फट चुके हैं। सबको मौत देने के बाद अल्लाह कहेगा कोई है मेरे मुकाबले में तो आओ। उस वक्त कौन आएगा? क्योंकि अल्लाह ताला सबको तो मौत दे चुका है। फिर अल्लाह ताला जमीन और आसमान को झटका देगा, मैं बादशाह हूँ। फिर दूसरा झटका देगा, फिर कहेगा मैं हूँ कुद्दूस सलाम मोमिन। फिर तीसरा झटका देगा,
پھر کہے گا میں جبار متکبر، پھر اللہ تعالیٰ کہے گا بادشاہ کہاں ہے، ظالم کہاں ہے، تکبر کرنے والے کہاں ہیں، آج بادشاہ کون ہے؟ کوئی ہوگا تو جواب دے گا نا۔ پھر اللہ خود کہے گا، ترجمہ، آج اکیلے اللہ کی بادشاہی ہے جسے زوال نہیں۔ عباسی خلیفہ واثق باللہ جو بڑا ظالم تھا، بڑے علماء شہید کیے۔ 32 سال کی عمر میں جب موت نے جھٹکا دیا تو اللہ سے فریاد کرنے لگا کہ اے وہ بادشاہ جس کا ملک ختم نہیں ہو سکتا، اس پر رحم کر جس کا ملک ختم ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں، میں نے دنیا کو بنایا، میں نے مٹایا، اب دوبارہ زندہ کروں گا، اب اگلا مرحلہ آ گیا۔ وہ کیسے ہوگا؟ وہی اللہ نے قرآن میں بتایا، ہم پہاڑوں کو ہٹا دیں گے، سمندر مٹا دیں گے، زمین ننگی ہوگی، نہ پہاڑ، نہ صحرا، نہ دریا، نہ سمندر، کچھ بھی نہیں۔ پھر میں تمہیں جمع کروں گا، ایک بھی پیچھے نہیں چھوڑوں گا۔ کس لیے؟ میں نے گھیرے میں لیا ہوگا، ایک ایک کو گن گن کر اٹھاؤں گا، اور تم سب اکیلے اکیلے میری بارگاہ میں پیش کیے جاؤ گے۔ میں نے تمہیں جیسے ماں کے پیٹ سے تنہا نکالا تھا، آج تمہیں تنہا نکالوں گا۔ اللہ تعالیٰ ننگے بدن اٹھائے گا قبروں سے۔ تو جنہوں نے اللہ کو ناراض کیا ہوگا، اللہ تعالیٰ کو ناراض کیا ہوگا، وہ قبر سے نکلتے ہی کہیں گے، یہ تو وہ دن آ گیا جس سے ہمیں لوگ ڈراتے تھے، تیاری کر لو تیاری کر لو۔ تو کہیں گے ہائے ہمیں کس نے اٹھا دیا، ارے ہمیں موت ہی دے دو۔ تو جنہوں نے اچھی زندگی گزاری ہوگی تو وہ ان کو جواب دیں گے، یہی تو وہ دن ہے جس کا اللہ نے وعدہ کیا تھا اور نبیوں نے سچی خبر سنائی تھی۔ اس کے لیے تو ہم تیاری کرتے رہے، تم غافل رہے۔ پھر اللہ سب کو جمع کرے گا، پہلے تو 7 آسمان کے فرشتے آئیں، پھر اللہ کا عرش آئے گا اور اللہ تعالیٰ خود آئیں گے۔ 8 فرشتوں نے عرش کو اٹھایا ہوا ہوگا، اب 4 ہیں، اس دن 8 ہوں گے، اٹھایا ہوا ہوگا اور وہ اوپر سے نیچے آئے گا۔ اللہ کا عرش، اس کی آواز اور دہشت سے سارا مجمع مرد عورت بے ہوش ہو کے گر جائیں گے، تمام نبی پیغمبر فرشتے سب گر جائیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے پہلے مجھے ہوش آئے گا، میں کھڑا ہو کر دیکھوں گا تو موسیٰ علیہ السلام کے عرش کا پایا پکڑ کے کھڑے ہوں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے نہیں پتا، وہ مجھ سے پہلے ہوش میں آئے۔ یا اللہ، ان کو بے ہوش ہی نہیں کیا، پھر باقیوں کو ہوش آئے گا۔ انبیاء بھی ننگے اٹھائے جائیں گے، پھر اللہ سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جوڑا پہنائے گا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنائے گا، پھر اللہ تعالیٰ سارے انبیاء کو پہنائے گا۔ پھر اس کے بعد اپنے اپنے درجات کے مطابق اللہ تعالیٰ جس کو چاہے گا پہنائے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا، میرے بندو میں نے تمہیں پیدا کیا، پیدا ہونے سے موت تک میں نے تمہیں کچھ نہیں کہا، صرف تمہیں دیکھتا رہا، تمہاری ہی سنتا رہا۔ آج میں بولوں گا تم سنو گے۔ دنیا میں پردے ڈالتا رہا ہوں، لیکن آج ہم پردے اٹھا دیں گے۔ یہ دنیا جزا سزا کی جگہ نہیں ہے، یہ امتحان ہے۔ پھر اللہ حکم دے گا جنت آئے، جنت آ جائے گی۔ پھر حکم ہوگا جہنم آئے تو جہنم بھی آ جائے گی۔ اس کے بعد پل صراط بچھایا جائے گا، پھر حکم ہوگا ترازو لایا جائے، حساب شروع کیا جائے۔ دنیا میں آپ چیزیں تولتے ہو، آخرت میں اللہ پاک عمل تولے گا۔ جس کے عمل گھٹ گئے اور گناہ بڑھ گئے تو ایک فرشتہ اعلان کرے گا، فلاں کی نیکیاں گھٹ گئی، وہ ہار گیا، اب یہ کبھی کامیاب نہ ہوگا۔ تو حکم ہوگا پکڑو انہیں اور بھوکے پیاسے آگ میں ڈال دو۔ نیکوکاروں کے جانے کا طریقہ اور ہوگا، اگر جس کی نیکیاں بڑھ گئیں تو فرشتہ اعلان کرے گا، فلاں شخص کامیاب ہو گیا۔ اللہ پاک قرآن میں فرماتے ہیں، جس کے سیدھے ہاتھ میں پرچہ آ گیا، یہ کامیابی کی نشانی ہے، وہ جنت میں داخل ہو گیا۔ ایک بدو نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جنت میں انگور ہیں؟ آپ نے کہا ہیں۔ وہ کہنے لگا، ایک گچھا کتنا بڑا ہوتا ہے؟ تو آپ نے کہا، ایک کوا اگر 1 مہینہ اڑتا رہے اتنا بڑا جنت کے انگور کا ایک گچھا ہوگا۔ تو اللہ تعالی ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نیکوکاروں میں شامل کرے، آمین۔
कमेंट्स बॉक्स में अल्लाह ताला के 99 नामों में से एक नाम जरूर लिख दीजिएगा सवाब की नीयत से। तो अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी जल्दी से सब्सक्राइब के बटन को दबा दें और हौसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन को दबाना भी मत भूलिएगा, ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा सब मुसलमान बहन भाइयों के साथ शेयर भी कर देना। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखे। इस वीडियो में की गई किसी भी किस्म की कमी कुताही को अपने फजलो करम से माफ़ फरमाए। आमीन। अल्लाह हाफिज।